कर्नाटक राज्य मुस्लिम वक्फुता यानी फेडरेशन ऑफ कर्नाटक मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशंस की जानिब से गुलबर्गा के सभा फंक्शन हॉल हगरगा रोड पर 7 जून इतवार के दिन कर्नाटक मुस्लिम कन्वेंशन ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। इस कन्वेंशन का मकसद कांग्रेस हुकूमत को उन वादों की याद दिलाना है जो इलेक्शन से पहले मुस्लिम कम्युनिटी से किए गए थे। साथ ही कर्नाटक में कांग्रेस हुकूमत की 3 साल की कारकर्दगी पर एक रिपोर्ट भी पेश की जाएगी। प्रोग्राम की तफसीलात बताते हुए अफजल महमूद ने कहा कि कांग्रेस पार्टी ने इलेक्शन से पहले मुसलमानों से कई अहम वादे किए थे जिन पर अभी भी मुकम्मल अमल होने का इंतजार है। अफजल महमूद ने कहा कि हिजाब बैन को 3 साल बाद हटाया गया जो 16 मई को बेंगलुरु में हुए इजलास का एक अहम नतीजा था। उनके मुताबिक कन्वेंशन में कर्नाटक एंटी कैटल स्लॉटर एक्ट को रिपील करने का मुतालबा उठाया जाएगा। इसके साथ ही एंटी कन्वर्जन एक्ट को भी मनसूख करने पर जोर दिया जाएगा। कन्वेंशन में नफरत अंगेज तकरीरें यानी हेड स्पीच देने वालों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई का मुतालबा भी किया जाएगा। इसके अलावा मुसलमानों को उनकी आबादी के तनासुब से प्रोपोर्शनेट रिप्रेजेंटेशन देने और माइनॉरिटी वेलफेयर के लिए कर्नाटक बजट में 10,000 करोड़ रुपए का खास फंड मुकर्रर करने की मांग भी रखी जाएगी। मुंतजिमीन ने कर्नाटक भर की मुस्लिम तंजीमों, समाजी रहनुमाओं और आम आवाम से इस कन्वेंशन में शिरकत करने की अपील की है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कर्नाटक राज्य मुस्लिम वक्फुता ये तंजीम ने पिछले महीने मई की 16 तारीख को एक बहुत ही बड़ा इजलास कर्नाटक का मुस्लिम कन्वेंशन के नाम से बेंगलुरु के टाउन हॉल में मुनक्किद किया था, जिस इजलास में कर्नाटक राज्य मुस्लिम वक्फुता एक फेडरेशन है जो तमाम तर कर्नाटक के मुख्तलिफ़ तंजीमों से मिलकर बनी है। कमोबेश 50 से ज़ायद तंजीमें इसका हिस्सा हैं और तमाम तंजीमों ने एक साथ मिलकर एक आवाज़ उठाई कि गुज़िश्ता 3 सालों में कांग्रेस हुकूमत जब से आई है मुसलमानों के जो अहम हसास मसाइल हैं उन पर तवज्जो नहीं दे रही है। उसी सिलसिले में 13 मई को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी कि 16 तारीख को जलसे का इनेकाद है और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस का असर ये हुआ कि फौरी तौर पर कर्नाटका की हुकूमत ने हिजाब पर जो पाबंदी लगी हुई थी, जो पिछली हुकूमत बसवराज बोम्मई की थी, बीजेपी सरकार उसने लगाया था, उसको गवर्नमेंट ऑर्डर के ज़रिए ख़त्म कर दिया। जबकि हिजाब के ताल्लुक़ से ये कहा जा रहा था, मुख्तलिफ़ बातें पेश की जा रही थी। 3 साल में बहुत से हिले बहाने पेश किए जा रहे थे कि एक तो सुप्रीम कोर्ट में ये मसला पेंडिंग है, दूसरा ये कहा जा रहा था कि अगर हम कुछ भी इक़दाम उठाते हैं तो इसका असर जो इलेक्शंस होने वाले हैं, खा वो 5 रियासतों के उस वक्त इलेक्शंस होने थे, फिर उसके बाद पार्लियामेंट्री इलेक्शन होना था 2024 में, इसी तरीके से सिलसिलेवार तरीके से कुछ ना कुछ हिले बहाने तलाश करके बातों को टाला जा रहा था। तो जैसे ही मुसलमानों ने एकजुट होकर आवाज़ उठाने का जो है अज़म उठाया, फौरी तौर पर हुकूमत हरकत में आई और हिजाब पर जो पाबंदी लगी हुई थी उसका एक सिंपल गवर्नमेंट ऑर्डर पास करके, जो कि हायर एजुकेशन मिनिस्ट्री ने पास किया और वो हिजाब की पाबंदी को ख़त्म कर दिया। इसी तरीके से 9 ऐसे मसाइल हैं जिस पर कर्नाटका मुस्लिम कन्वेंशन का इनेकाद हुआ पिछले महीने, और ये 9 मसाइल में 4 अहम मसाइल के बारे में आपके सामने बात रखना चाहता हूँ। सबसे पहला, मुसलमानों का रिज़र्वेशन जो पिछली हुकूमत ने ख़त्म कर दिया और वो अभी भी सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है, स्टेटस को बरकरार है, लेकिन कभी भी सुप्रीम कोर्ट में इस पर अभी फ़ैसला आना बाकी है, जिस वजह से स्टेटस को की वजह से मुसलमानों को जॉब्स में और तालीम में रिज़र्वेशन की जो सहूलत है वो हासिल हो रही है। पर सुप्रीम कोर्ट में कभी भी ये फ़ैसला अगर हमारे ख़िलाफ़ में जाता है तो ये रिज़र्वेशन ख़त्म हो जाएगा। हमारी ये डिमांड है कि फौरी तौर पर ये भी एक सिंपल गवर्नमेंट ऑर्डर के ज़रिए ये जो रिज़र्वेशन है वो वापस रीइंस्टेट किया जा सकता है। और उस वक्त हुकूमत में आने से पहले इलेक्शंस के दौरान मौजूदा सीएम श्री DK शिव कुमार जी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा था कि हम लोग जैसे ही हुकूमत में आएंगे मुसलमानों का जो 2B रिज़र्वेशन है वो वापस दिया जाएगा। हमारी ये डिमांड है कि ना सिर्फ वो वापस दिया जाए बल्कि उसे 8% किया जाए, जैसे हमारी आबादी है उसके हिसाब से प्रोपोर्शनेट रेशो में दिया जाए। साथ ही साथ माइनॉरिटीज़ का बजट 10,000 करोड़ रुपए किया जाए। ये खुद उनके वादे थे जो इलेक्शन मैनिफेस्टो में उन्होंने कहे थे। कांग्रेस हुकूमत में आने से पहले हम वो चाहते हैं कि वो जो वादा किया था वो पूरा करें। और
اینٹی کنورژن قانون جو بنا ہوا ہے اس کو ریپیل کیا جائے. یہ قانون بہت سے مسائل کو سامنے کھڑا کرتا ہے. اگر کوئی شخص اپنا مذہب تبدیل کرتا ہے، اس کو جبراً تبدیل کیا ہے بول کر اس کے اوپر بھی مسائل کھڑے کیے جا سکتے ہیں، اور جو لوگ ان کا ساتھ دیتے ہیں ان پر بھی مسائل کھڑے کیے جا سکتے ہیں. جیسا کہ آپ دوسرے اسٹیٹس میں دیکھتے ہیں، خاص کر کے یو پی اور بی جے پی رولڈ اسٹیٹس میں، کہ ایک ہندو مسلم اگر کپل رہتا ہے اور اس میں سے کوئی جو لڑکی ہے یا لڑکا ہے وہ کنورٹ ہوتا ہے، مسلمان بن جاتا ہے، تو اس کے اوپر قانونی کارروائی ہوتی ہے اور وہ حراست میں چلا جاتا ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ ایکٹ کو ریپیل کیا جائے. ایک اور حساس مسئلہ ہے گوکشی کا. اینٹی کیٹل سلاٹر ایکٹ جو بی جے پی حکومت نے بنایا تھا، وہ قانون بہت سخت ہے، اور جو پچھلے قانون ہیں اس کی مناسبت سے وہ قانون کے اندر کئی سارے مسائل درپیش ہو رہے ہیں. خاص کر کے ٹرانسپورٹیشن کے وقت میں جو لوگ لے کر جاتے رہتے ہیں، کوئی بھی جانور لے کے جاتے رہتے ہیں، تو ان پر نہ صرف پولیس بلکہ ایسے عناصر جو چاہے وہ بجرنگ دل کے ہوں، چاہے وہ کسی اور ہندوتووادی تنظیم کے ہوں، وہ گاڑیوں کو روکتے ہیں، یا پھر وہ جو ڈرائیور ہوتے ہیں یا ان کے ساتھ میں کوئی اور شخص ہوتا ہے، کنر ہوتا ہے، تو اس کے اوپر حملہ کرتے ہیں یا موب لنچنگ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ قانون کو ہاتھ میں لینے کا جو کام یہ جو تنظیمیں کرتی ہیں، اس کی روک تھام کے لیے بہت ضروری ہے کہ ان کے اوپر کارروائی ہو. اور ان کے اوپر کارروائی کے ساتھ ساتھ یہ قانون، کیونکہ رورل اکانومی کو بہت زیادہ نقصان پہنچاتا ہے. کسان، جیسا آپ نے دیکھا ویسٹ بنگال کے اندر، کہ ویسٹ بنگال میں جیسے ہی ایک 1950 کا قانون نافذ کیا گیا کیٹل سلاٹر ایکٹ کا، اسی وجہ سے جو کسان ہیں، خاص کر کے جو ہندو کمیونٹی سے بلانگ کرتے ہیں، وہ لوگ جیسے ہی منڈیوں میں آ کر اپنا جانور بیچنا چاہ رہے تھے، وہاں پر جانور خریدنے سے مسلمانوں نے ہی انکار کر دیا. نتیجہ یہ ہوا کہ وہ جو مویشی بیچ کر دوسرے مویشی خریدتے ہیں، وہ خریدنے سے قاصر رہ گئے. بہت بڑا نقصان ان کا ہو گیا. رورل اکانومی کو بہت ڈسٹربنس ہوا. وہی ڈسٹربنس یہاں پر بھی ہوتا ہے، اور یہ روک تھام کے لیے یہ قانون کا ریپیل کرنا بہت ضروری ہے. یہ ہماری یہاں سے ڈیمانڈ رہے گی، اور یہ بھی وعدہ حکومت میں آنے سے پہلے کانگریس نے کیا تھا. اس کے علاوہ ہیٹ سپیچ کے بارے میں خاص کر کے قانون بنایا گیا، لیکن کیونکہ وہ پریزیڈنٹ کے پاس پینڈنگ ہے، ہم یہاں سے یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ یہ جو قانون ہے، دیگر جو سیکشنز ہیں وہ استعمال کر کے سخت سے سخت کارروائی ان لوگوں کے اوپر کی جا سکتی ہے جو ہیٹ سپیچ کا استعمال کرتے ہیں. اور آپ جانتے ہیں کہ جو لوگ ہیٹ سپیچ کا استعمال کرتے ہیں وہ عموماً ہندوتووادی تنظیموں کی طرف سے آواز اٹھانے والے رہتے ہیں، نفرت پھیلانے کے لیے. تو ان پر کارروائی کرنے کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ ہیٹ سپیچ کا ایک سخت قانون بھی بنے، اور فوری طور پر جو لوگ یتنال جیسے لوگ ہیں، یا پھر یہاں پر آندولا سوامی جیسے لوگ ہیں، یا دیگر کوئی بھی لوگ جو لوگ اقدام اٹھاتے ہیں غلط بیانی کر کے، نفرت انگیز بیانی کر کے، ان کے اوپر کارروائی ہو. اس کے علاوہ یہ جو ہمارے کرناٹک کے موجودہ ہوم منسٹر ہیں سنمانیہ شری پرینک کھرگے جی، انہوں نے یہ کہا تھا کہ جیسے ہی حکومت بنے گی بجرنگ دل کے اوپر بین لگانے کے اوپر غور و فکر کیا جائے گا اور بین لگایا جائے گا. ہم یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ بجرنگ دل کو یہاں پر بین کیا جائے. یہ ایسے مسائل کے اوپر ہم لوگ یہاں کرناٹکا مسلم کنونشن کا انعقاد کر رہے ہیں، اور آپ سبھی سے گزارش ہے کہ سبھا فنکشن ہال ہاگرگا روڈ پر 7 تاریخ کو صبح 11 بجے اتوار کے دن آپ لوگ شرکت کریں زیادہ سے زیادہ تعداد میں، اور اس اجلاس کو کامیاب کر کے ہمارے جو مطالبے ہیں، جو کہ دراصل حکومت کی جانب سے الیکشن سے پہلے وعدے تھے، ان کو پورا کرنے کے لیے مضبوطی سے آواز اٹھانے میں ہماری مدد کریں، اور اپنی طاقت بڑھائیں اور ہماری بھی طاقت بنے.